अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहाब का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ ऑन द सेम टाइम ऑन योर टेलीविजन स्क्रीन्स। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर लाइकिंग ऑल द कंटेंट जो कि हम सब्जेक्ट लेकर डिस्कशन करते हैं प्रोग्राम में। मुझे हमेशा कहा जाता है कि जितने भी लोग मॉर्निंग शो करते हैं कंपैरेटिवली वो ये क्लेम करते हैं कि हमारा मॉर्निंग शो एंटरटेनमेंट बेस्ड है, कंटेंट इस तरह का है, गेस्ट इस तरह के हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली जब आप आगे बढ़ते हैं तो भीड़ चाल में फिर आप गुम हो जाते हैं उस चीज़ में। जो आपका कंटेंट होता है, जो सब्जेक्ट होता है, उससे हम काफ़ी दूर चले जाते हैं। लेकिन मेरे प्रोग्राम में ख़ास तौर पर मेरी कोशिश या मेरी टीम की कोशिश हमेशा ये होती है कि ऐसी चीज़ जिसकी अवेयरनेस की आपको ज़रूरत है या जिसके बारे में आपको पता है या जिसके किसी और नाम के बारे में आपको पता है, आपको इतनी ग्राउंड रियलिटी किसी चीज़ के बारे में, किसी सब्जेक्ट के बारे में नहीं पता, तो वो सब्जेक्ट लेके आया जाए, उसकी रिसर्च की जाए और रिसर्चर्स हमारे पास जो एक्सपर्टीज़ होती हैं उनके साथ बातचीत की जा सके, ताकि आपको पता चले कि किस तरह से आपने इस बीमारी के सिम्टम्स को डाइजेस्ट करना है, उसके बाद डायग्नोस करना है और उसके बाद आपने रियलाइज़ करना है कि इसका इलाज मुआवजा करने के लिए कौन से कंसल्टेंट मार्केट में मौजूद हैं और किससे आपको रब्ता करना चाहिए। आज के सब्जेक्ट की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए तो आज हम बात करेंगे आंखों के आपके जितने भी मसाइल हैं। इस सब्जेक्ट को चूज़ करने का सबसे अहम मकसद ये है, सबसे अहम रीज़न ये रहा कि आजकल हम ये देखते हैं कि बड़ी आम सी बात है, बच्चों में और ख़ासतौर पर बड़ों में भी और बड़े एज के जो लोग हैं, बूढ़े, उनमें तो चलिए ये चीज़ कॉमन हो जाती है बिकॉज एज के साथ साथ ही उम्र के तकाजे होते हैं कि आपको इस तरह की या इस नौयत की बीमारियाँ होनी होती हैं। लेकिन अगर आप बात करें बच्चों की तो सबसे ज़्यादा मेरे गालिबन एक कज़न है, मेरी कज़न का आगे से बेटा है, उसकी आई साइट इतनी ज़्यादा वीक है इन जस्ट 4 और 5 ईयर्स। तो ये बच्चों में पैदा होने के बाद से जो चीज़ें शुरू होती हैं, किस तरह से उसको कैटर किया जा सकता है वक्त पे, चूँकि एक्सट्रीम पर चीज़ पहुंच जाए तो उसे रिवर्स करना कंपैरेटिवली काफ़ी मुश्किल होता है। रिवर्स किया जा सकता है या नहीं, इस पर भी बात करेंगे। तो डिटेल में आंखों के जितने मसाइल हैं, आपकी क्वेरीज को भी प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। जो भी आपके सवाल आते हैं, मेरे साथ जो पैनल मौजूद है, दे हैव एक्सपर्टीज इन देयर ओन काइंड ऑफ फील्ड, तो उनसे बात करते हैं और आपके सवाल भी आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आपका तारुफ करा देती हूँ, मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर समीरा, इन्हें कहते हैं पीडियाट्रिक आई स्पेशलिस्ट है, यानी बच्चों के जितने भी मसाइल होते हैं उसके हवाले से डिटेल में इनसे बात करेंगे कि वालिदैन कहाँ पर गलती करते हैं और इसके बाद बड़े होकर बच्चे कहाँ पर मुसलसल गलती पे होते हैं। इनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर समीरा, कैसी हैं? थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी, फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन अहमद खाकान, इन्हें कहते हैं, ये भी आई स्पेशलिस्ट हैं। डिटेल में इनसे बात करेंगे तमाम एज फैक्टर के जो लोग हैं उन्हें किस किस किस्म की बीमारियां, किस नौयत की बीमारियां हैं और क्या उनको रिवर्स किया जा सकता है, उनका इलाज मुआवजा कहाँ पर किस तरह से मुमकिन है, वो हम इनसे जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। हाउ आर यू सर? आई एम फाइन सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर अनम, इन्हें कहते हैं, ये भी कंसल्टेंट है, आई स्पेशलिस्ट है। तो सारी कंसल्टेशन हम इनसे लेंगे तमाम एज फैक्टर्स के जो लोग हैं और ख़ास तौर पर जो मैं बच्चों की बार बार बात करने का मकसद ये है क्योंकि वालिदैन जहाँ पर गलती करते हैं पैदा होने के फ़ौरन बाद, आजकल तो इतना छोटा सा 1.5 माह का, 2 माह का, चले 4 माह का बच्चा हो तो उसे खाना खिलाने के लिए हमें लगता है कि उसको लाइट्स के लिए फ़ोन उसके सामने रख देना चाहिए। तो ये जो आंखों को मुतासिर करती है आपके मोबाइल की आई लाइट, इससे कैसे बचा जा सकता है, क्या क्या प्रिकॉशंस आपने घर पे करनी है, वो हम अनम से जानेंगे। अनम कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अनम थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, गुड टू सी यू, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन। होप सो मेरा ये सवाल होता है मेरे आने वाले गेस्ट से सबसे पहले कि सुबह उठना मुश्किल तो ज़्यादा नहीं आप लोगों को लगा, ये रूटीन की बात थी आपको? आदत है डॉक्टर्स है भाई, देखिए डॉक्टर्स और आर्मी के कुछ लोग होते हैं और हम जैसे लोग जिन्होंने सुबह सुबह उठ के मॉर्निंग शो करना होता है, इट्स अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ कि हमने सुबह सुबह उठना होता है। तो आप सुबह सुबह उठ कर आई, आपने वक्त निकाला, आपका बेहद शुक्रिया वंस अगेन। प्रोग्राम का आगाज इससे कर लेते हैं कि मैंने बार बार कोई 3 से 4 दफ़ा अपने इंट्रोडक्शन में इस चीज़ का जिक्र कर दिया है कि हम बहुत बड़ी गलती करते हैं, ये कि बच्चों को आजकल तो ये रुझान समझें, इसको फैशन समझें या इसको माँ बाप की मजबूरी समझें कि हमने कुछ खिलाना है, कुछ पढ़ाना है, ध्यान लगाना है, चुप कराना है, व्हाट्सएवर, हमारे पास वन स्टॉप सोल्यूशन है और वो एक ही है, वो क्या है? मोबाइल फोन। तो कैसे हम गलती करते हैं और कहाँ पे गलती करते हैं फिर जो थ्रू आउट ग्लासेस लगा के बच्चों को भुगतनी पड़ती है? देखिए, मोबाइल फोन जो है ना, इट्स एन एडिक्शन। शुरू में माँ बाप का ख्याल होता है कि जी 15 मिनट 10 मिनट दे दिया तो ये काफी रहेगा। वो 10 मिनट जो है महीने बाद आधा घंटा, फिर 1 घंटा, और बच्चों ने टेंट्रम फेंकना शुरू कर देना, माँ ने कहना चलो अभी चुप कर जाओ, खाना खाओ और ले लो फोन। तो ये जो लाइट है, ये ब्लू लाइट, ये एक तो ये काफ़ी नुकसानदेह है। बच्चों का इमेच्योर रेटिना होता है, इमेच्योर ब्रेन होता है, उसको जो ये रेज हैं ये बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती हैं। तो ये एक्चुअली ये जो आजकल के यंग पेरेंट्स हैं ना, ये उनका मसला है। यंग पेरेंट्स का मतलब तो यंग पेरेंट्स आर सो बिजी, क्योंकि हम खुद बड़े हुए हैं ना, सेल फोन के बगैर बड़े हुए हैं ना। लेकिन आज तो अच्छा मेरे अब्बा
میرے ابا ڈاکٹر صاحب آج بھی یہ کہتے ہیں, آج بھی اگر رات کو 11 بجے مجھے فون یوز کرتا دیکھ لیں تو کہتے ہیں فون اس ٹائم یوز کر رہی ہو, حالانکہ ان کے جانے کے بعد مسلسل 2 گھنٹے یوز کرتے ہیں ہم. لیکن ہمارے اما ابا آج کے اما ابا ہونے کے باوجود بھی کہتے ہیں کہ نہیں آپ نے فون یوز نہیں کرنا, حالانکہ ہم اتنے بڑے ہو گئے ہیں. لیکن اب یہ جنریشن نہیں کہتی, اور جب ان کے afford بچے ہیں وہ تو بھول جائیں گے کہ جی یہ غلط بھی ہے کہ صحیح ہے, انہیں لگتا ہے ہمارا رائٹ ہے. تو وہ تو یہ ایک ایپیڈیمک یہ چلتی جائے گی. جنریشنز جو ہیں بیڈ پاسچر ایسے کر کے بیٹھے ہوتے ہیں, اسٹوپ پاسچر, ہنچ بیک, ہنچ شولڈرز, یہ سارا پاسچر بھی ایک خراب ہو چیز رہا ڈیمیج نہیں ہو رہی ہوتی. فرسٹ آف آل دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ آپ کی صرف آئی سائٹ ڈیمیج نہیں ہو رہی ہوتی, آپ کے مورے, آپ کے کندھے, آپ کے جوڑ, آپ کی فزیکل فٹنس, تمام چیزیں ایک ہی ٹائم پر ایک ہی چیز کی وجہ سے ڈیمیج ہو رہی ہے. میں بالکل آپ کو ڈرا نہیں رہی, میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہی کہ فون یوز نہ کریں, بچوں کو فون نہ دیں. اس اے کائنڈ آف انٹرٹینمنٹ, اور تھوڑا سا اس طرح سے ہوتا ہے کہ بچوں کو بھی گیجٹس یوز کرنا بچپن سے آ جاتے ہیں, لیکن آپ ان کی صحت کا خاص خیال رکھیں, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب آپ اس حوالے سے بتائے گا کہ ہم نے اس چیز کو تو چلے مجبوری سمجھ لیا ہے یا مسئلہ سمجھ لیا ہے, ہم یہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو بچے پیدا ہونے کے فوراً بعد ہی آنکھوں کے ایسے امراض ہوتے ہیں جن میں مبتلا ہو جاتے ہیں, یہ چیز جینز میں ٹرانسفر ہوتی ہے یا ڈیورنگ پریگنینسی, یا کس طرح کے سائیڈ افیکٹ جو ہوتے ہیں وہ اس وقت ہو رہے ہوتے ہیں ماؤں کو, جو ہم ریئلائز نہیں کرتے, جس کے بعد پیدا ہونے کے فوراً بعد بچوں کی آنکھیں شدید متاثر ہوتی ہیں. اس کیس کو پوچھنے کا مقصد یہ کہ میں نے بہت سارے بچوں کو پیدائش کے فوراً بعد آنکھوں کے مسائل سے دوچار ہوتے ہوئے دیکھا ہے. یہاں پر مائیں غلطیاں کرتی ہیں یا جینز کا کوئی پرابلم ہوتا ہے؟ اچھا, اس میں 2 باتیں سمجھنے والی ہیں. پہلی بات یہ کہ آیا وہ بیماریاں کون سی ہیں, تو ان میں سے ہم سمپلی ایک سائڈ پہ بیماری ہیں ان کو لے لیتے ہیں, جو جیسے نظر کا کم ہونا ہے. ٹھیک ہے, نظر کا کم ہونا پیدائش کے بعد یا پیدائش کے کچھ عرصے بعد بچوں میں یہ کوئی موروثی بیماری نہیں ہے, یہ موروثیت سے نہیں جاتی. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ وہ کچھ بیماریاں جن کا پیدائش کے بعد ہوتی ہیں, جن میں سفید موتیے کا ہونا, کالے موتیے کا ہونا, اور آنکھ کے پردے جسے پردہ نور کا پردہ یا پردہ بصارت کہتے ہیں, جسے انگلش میں میڈیکل ٹرم میں ریٹنا کہتے ہیں, اس کی کچھ بیماریاں ہیں جو موروثیت کی وجہ سے ٹرانسفر ہو سکتی ہیں. لیکن ان کا انسیڈنس مطلب ان کا تناسب کتنا ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہے. اسپیشلی پاکستان میں اتنا زیادہ ہم اس کا تناسب نہیں دیکھتے جتنا ویسٹرن ورلڈ میں ہے. جو سفید موتی ہے اس کا تناسب کافی زیادہ ہے, اور اس کی وجوہات کافی زیادہ وجوہات ہو سکتی ہیں, جس میں پریگننسی کے دوران مختلف قسم کی انفیکشنز کا ہونا, ماں کی کچھ بیماریاں, اور بچوں میں ڈیورنگ پریگننسی جو بیماری ہیں ان کی وجہ سے سفید موتیا ہو سکتا ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ آیا ان سب بیماریوں کے ہوتے ہوئے ہم بچوں کی بینائی کو بچا سکتے ہیں, تو اس کا جواب ہے جی ہاں بچا سکتے ہیں. اور وہ کیسے بچا سکتے ہیں, اس کا جواب یہ ہے کہ جتنی جلدی کسی مستند آئی اسپیشلسٹ سے رجوع کریں گے اتنی جلدی علاج شروع ہوگا, اور اتنی جلدی ہی بینائی بحال ہونا شروع ہو جائے گی. جو کی ہے اس میں وہ یہ ہے کہ وقت پہ علاج کرنا شروع اور پراپر ڈاکٹر سے علاج کروانا ہی اس کی ہے کہ وہ بینائی کو بحال کیا جا سکے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑے پروگرام کے آغاز میں کنسائز کر کے نا لوگوں کو ڈرانے سے بچا دیا کہ دیکھیں سفید موتیا, کالا موتیا کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, اگر یہ چیز ایگزسٹ بھی کرتی ہے وہ موروثی بیماری ہے, یا وقت کے ساتھ ساتھ یا عمر کے تقاضوں کے ساتھ ساتھ بھی اگر آپ کو ہو رہی ہے تو اس کا سلوشن موجود ہے, بشرط یہ کہ بی آن ٹائم, وقت پر آپ کسی اچھے آئی اسپیشلسٹ سے کنسلٹ کر سکیں تو اس چیز کا مسئلے کا حل نکل سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب, میں چاہتی ہوں کہ ذرا ہم ٹیکنیکل پوائنٹ آف ویو سے ڈسکس کر کے لوگوں کو یہ بتا سکیں کہ سفید اور کالا موتیا اٹ سیلف ہوتا کیا ہے, یہ کن چیزوں سے ہوتا ہے, تاکہ پریکاشنز بھی ساتھ ساتھ پریکاشنری میئرز بھی لوگ لے سکیں. اس حوالے سے ڈیٹیل سے شیئر. یہ دونوں بیماریاں کافی براڈ کافی مین بیماریاں جن کا تناسب آئی کی بیماریوں میں تقریباً سب سے زیادہ ہے. سفید موتی کا تناسب تو سب سے زیادہ ہے, دنیا میں بھی سب سے زیادہ ہے. ٹھیک ہے, اب دیکھنا یہ ہے کہ سفید موتیا کیوں ہوتا ہے. سفید موتیا کی بیسیکلی ہونے کی 2 ایج لیمٹس ہیں. ایک پیدائش کے بعد ہو سکتا ہے, بچپن میں ہو سکتا ہے جسے بچوں میں سفید موتیا کہتے ہیں, اور ایک عمر کے ساتھ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, جن میں بوڑھوں میں ہونے والا 50 یا 55 سال کی عمر میں سفید موتیا ہوتا ہے. اور تیسری قسم ہے جو جسم کی مختلف بیماریوں کی وجہ سے سفید موتیا ہوتا ہے. فار ایگزامپل مین ہمیں ان کو جو جسم کی کچھ بیماریاں جن کی وجہ سے سفید موتیا ہوتا ہے, جس میں ڈائبٹیز ہے. ٹھیک ہے, اس کی وجہ سے سفید موتیا آپ کو جلدی عمر میں ہو سکتا ہے, 35-40 سال کی عمر میں بھی ہو سکتا ہے. اور سفید موتیا کے بننے کا عمل بھی ایگریویٹ وہ بتدریج تیز ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بھی کچھ بیماریاں ہیں جو
जिस्म के पट्टों की है, मायोटॉनिक डिस्ट्रॉफी उसे कहते हैं, उसमें हो सकता है, न्यूरोफाइब्रोमेटोसिस है जिसमें दिमाग की कुछ नसों के मसाइल होते हैं, उसकी वजह से हो सकता है। तो ये कुछ बीमारियां जो जिस्म की बीमारियां भी मोतिया बनाती हैं। अच्छा, आपने डायबिटीज की बात की, मैं आपकी बात को इंटरप्ट करी हूँ इसलिए बिकॉज मैं ये चीज़ ऐड करना चाहती हूँ कि पहले ज़माने में हम ज़्यादातर लोगों में ये सुनते थे कि ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा आम है और हर किसी दूसरे 2 में से 3 और 3 में से 2 बंदों को ब्लड प्रेशर था। लेकिन अब क्या है, अब डायबिटीज़ इतनी आम हो गई है। पहले अरब कंट्रीज़ में यूएई साइड पे ये डायबिटीज़ इतनी आम थी, लेकिन अब पाकिस्तान में मैं हर दूसरे बंदे को डायबिटीज़ का पेशेंट देखती हूँ। तो ये चीज़ जब ऑलरेडी आपके अंदर एग्जिस्ट कर रही है तो ये कॉज बन सकती है आपकी दीगर बीमारियों का। लेकिन कॉज के साथ साथ अगर हम सिम्टम्स की बात कर लें, सफ़ेद मोतिया या काला मोतिया जब इंडल्ज होता है, उसकी इमर्जिंग स्टार्ट होती है, क्या सिम्टम्स होते हैं, कहाँ पर आपको फौरी तौर पर रियलाइज़ कर देना चाहिए? एक और बात का जवाब दीजिएगा, मैंने बड़े लोगों को इंतजार करते देखा पूरा मोतिया उतरने दो। अच्छा ठीक What is this? Like, जो उतरेगा तो हम ऑपरेट करेंगे। मैं इन दोनों चीज़ों को डिटेल में बताना चाहूँगा। वो ये है कि हम काले मोतियों को एक साइड पे रखें, पहले हम सफ़ेद मोतिये की बात करें। सफ़ेद मोतिये के जो अर्लीस्ट सिम्टम्स हैं, मरीज को क्या महसूस होगा? वो सबसे पहले ये है कि धुंधला नजर आना शुरू हो जाता है या कम नजर आना शुरू हो जाता है। हाँ जी, व्यू क्लियर नहीं, जिस तरह फॉगी विजन होती है, जिस तरह धुंध पड़ी हो उस तरह का नजर आना चीजें शुरू हो, फिर वो धुंध बढ़ती जाती है तो उसे कहते हैं कि सफेद मोतिया बढ़ रहा है। अब आपका दूसरे इस सवाल का हिस्से पे आ जाए कि वो तैयार हो जाए या पक जाए, जिसे हम अपनी जुबान में कहते हैं, तो उसका जवाब ये है कि सफेद मोतिये का इलाज हर इंसान के शोबे और उसकी जरूरियात के लिहाज से होना चाहिए। जो साइंटिफिकली जिसका जवाब ये है, वो जरूरियात और शोबा क्या है? मिसाल के तौर पे एक इंसान जिसकी 6x6 वीएन नॉर्मली होनी चाहिए, उसकी 6x9 वीएन होती है, लेकिन उसकी जॉब डिस्क्रिप्शन ऐसी है जिसमें उसको 100% बेनाई चाहिए, और ये जो थोड़ी सी बेनाई कम हुई है सफेद मोतिये की वजह से हुई है। मिसाल के तौर पे वो एक अंडरग्राउंड ट्रेन का ड्राइवर है, मिसाल के तौर पे वो एक पायलट है, तो उसको इतनी सी बिनाई कम होना भी उसके डेली रूटीन के मामलात को पूरा करने में मुश्किल पैदा कर सकती है। तो अब उसका इलाज होना इतने थोड़े से सफेद मोतिये के साथ भी बहुत जरूरी है। ठीक है, दूसरी एक है हाउसवाइफ है, उनको इतना सा सफेद मोतिया है, वो अपनी जरूरियात अगर पूरी नहीं होती, रूटीन के काम नहीं होते, तो वो करवा सकती हैं, इसमें ममानियत कोई नहीं है। ये हर इंसान की अपनी चॉइस पे है कि वो कब सफेद मोती का ऑपरेशन करवाना चाहता है या उसे उसका जो कंसल्टेंट डॉक्टर है वो कब तजवीज करता है। ये बात कि जी वो उसको तैयार होने दें, ये मरीज की अपनी चॉइस पे है, वो कितनी देर उस कम बेनाई के साथ, उस फॉगी विजन के साथ दुनिया को देखना चाहता है, ये उसकी चॉइस है। अच्छा, मतलब आप एक बात तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये बेसिकली चॉइस भी है और डिपेंड करता है कि आप किस नौयत का काम करते हैं, किस पेशे से, किस फील्ड से आप बिलोंग करते हैं, कितनी ज़रूरत है आपको क्लियर विजन की। लेकिन इसके अलावा क्या ये चीज़ आपको नुकसान पहुंचा सकती है टू सम एक्सटेंड, अगर वो आप इनिशियल स्टेजेस पे उसे कैटर करके उसका इलाज मुआवजा कर लें और इसको क्लियर कर लें, तो क्या कितना अनम ये कितना आपको डैमेज कर सकता है? फॉर एग्जांपल, जिस डॉक्टर साहब ने बड़े ब्रीफली एक्सप्लेन किया इस हवाले से कि अगर आप अंडर ट्रेन काम कर रहे हैं, आप पायलट हैं, अगर मैं न्यूज़ कास्टर हूँ, मुझे सामने से प्रॉम्प्टर ठीक नज़र नहीं आ रहा, धुंधला नज़र आ रहा है, तो मुझे फ़ौरन ऑपरेट कराना है। लेकिन अगर आप इसको देर से कराते हैं, मुकम्मल होने का वेट करते हैं, तो फिर कितने नुकसान आपको हो सकते हैं? अच्छा, इसका जो है, जब हम आपने बात की ना कि मोतिया के पकने का इंतजार करते हैं, इस तरह उसकी एक लिमिट होती है जिसमें हम वेट कर सकते हैं। जैसे हाउस वाइफ हैं, वो कहती हैं कि मैं अपनी डेली रूटीन के काम कर रही हूँ, लेकिन उसमें भी उसको जब उसको एक बार कैटरेक्ट हो गया है तो उसको एटलीस्ट 6 मंथ्स और 1 ईयरली एग्जामिनेशन करवाना चाहिए, जिसमें हमने ये देखना है कि एक फेकोमॉर्फिक ग्लॉकोमा होता है, सफेद मोतिये से आके काले मोतिये के शिफ्ट होने का एक वो सफ़र है, जिसमें वो काले मोतिये में कन्वर्ट हो जाता है, जिसमें वो जो लेंस होता है ना, ये कैटरेक्ट क्या है, हमारे लेंस की जो ओपेसिटी है, लेंस वाइट होना स्टार्ट हो जाता है, और फिर वो वाइट से होते होते ब्राउन और मॉर्गेग्नियन कैटरेक्ट ब्लैक की तरफ चला जाता है, और तब वो स्वेल होके हमारी आईज का प्रेशर इंक्रीज करता है। अच्छा, ये क्लियर कीजिएगा कि जो सफेद मोतिया है, इट वुड बी गो थ्रू, कैन बी वो कन्वर्ट हो जाता है, तो वो आपको ज्यादा डैमेज दे सकते हैं, ग्लूकोमा आगे ब्लाइंडनेस की तरफ चला जाता है। पहले प्रिवेंटेबल डिजीज से नॉन प्रिवेंटेबल डिजीज, प्रिवेंटेबल होता है ब्लाइंडनेस, और फिर उसके बाद जो ब्लाइंडनेस ग्लूकोमा की वजह से होती है उसका आगे फिर अगर वक्त पे नहीं हम उसकी सर्जरी और उसको करेंगे तो वो कंप्लीट ब्लाइंडनेस और मतलब आप ही क्या सजेस्ट करती है कि अगर आपके पेशे की नौयत जो भी है, इनिशियल स्टेजेस पे अगर आपको पता लग जाता है कि आपको सफेद मोतिया है, तो उसको आपको बर वक्त
कैटर कर लेना चाहिए। यस, और अगर आप वेट करने को आपके डॉक्टर ने कहा या आप वेट करना चाहते हैं तो एग्जामिनेशन 6 मंथली और 1 ईयरली जरूर करें, ताकि वो कंडीशन देखते रहें कि किस लिमिट पे आके सर्जरी करनी है। मतलब कंसल्टेशन बहुत ज्यादा जरूरी है, अपने डॉक्टर आपको खुद नहीं बनना चाहिए। मतलब हमारे घर में तो मैंने मतलब बगैर किसी डॉक्टर के मैंने अक्सर लोगों को कहते हुए देखा सफेद मोतिया, लेकिन हम कह रहे हैं जरा पूरा उतर ले तो फिर उसके बाद हम कराएंगे इसका इलाज। में लाइक व्हाट इज दिस? तो आपने नहीं डिसाइड करना कि पूरा उतरना कब है, ये डॉक्टर डिसाइड करेंगे। यस, लेकिन आप मुझे बताएं अनम, अगर हम इन चीज़ों को देखें, आपने जिस तरह के पेशेंट्स देखे हैं, जिस तरह से आपने उनका इलाज मुआवजा किया है, लोग कहाँ पर गलती करते हैं इस एतबार से जब आपका सफ़ेद मोतिया काले मोती में कन्वर्ट होकर आपकी ब्लाइंडनेस तक पहुँच जाता है एंड दे इवन डोंट नो अबाउट द जर्नी? यस। अच्छा, इससे पहले मैं एक सर की बात में ऐड करूंगी जो सर ने कॉजेज़ बताई हैं, और उसमें एक कॉज बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं अपनी प्रैक्टिस में देखती हूँ, स्टीरॉयड का यूज़ है। स्टीरॉयड्स जो हैं हमारे नॉन मेडिकल जो लोग हैं बहुत ज़्यादा, और कई बार पेशेंट खुद से भी स्टीरॉयड्स लेते हैं लॉन्ग टर्म Just for the sake of maintenance and diet and something. और इसके अलावा स्टीरॉयड बहुत सी डिजीज़ के जो सिम्टम्स हैं उसको हिंडर करता है। आपको फीवर है ना, उसकी कॉज के बगैर आप स्टीरॉयड ले लेंगे ना, आपका फीवर सेटल हो जाएगा। मैं पीछे से गांव से भी बिलोंग करती हूँ, तो मैं अपने गांव में देखती हूँ बहुत सारे पेशेंट जो हैं वहाँ पे प्रैक्टिकल मेल प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा है। वो किसी भी यहाँ पे डॉक्टर के साथ काम करके वहाँ जाते हैं और डॉक्टर के नाम से मशहूर हो जाते हैं, और वो इस तरह, और स्टीरॉयड की अब्यूज़ इतनी ज़्यादा है कि पेशेंट लॉन्ग टर्म, और आइज़ में ड्रॉप्स भी स्टीरॉयड के, उसकी भी अब्यूज़ बहुत ज़्यादा है, और वो लॉन्ग टर्म काला मोतिया भी कॉज करते हैं और सफ़ेद मोतिया भी कॉज करते हैं, और छोटी एज में कॉज कर देते हैं, और उसके बहुत डिजास्टरस साइड इफेक्ट्स हैं आइज के अंदर। आप एक बात इतनी अच्छी करी कि हम इन डॉक्टर्स को अताई डॉक्टर्स कहते हैं। yes. मतलब ये वो लोग हैं जो डॉक्टर होते नहीं है लेकिन डॉक्टर के साथ रह रहे कि ये प्रैक्टिस करके दे बिकेम डॉक्टर बेसिकली। उन्हें लगता है कि मैं इलाज मुआवजा भी कर सकता हूँ, मैं डॉक्टर को मतलब सजेस्ट भी कर सकता हूँ, और वही डॉक्टर मशहूर होते हैं। आपको पता है, मैं अपने गाँव में जाती हूँ और आज भी मेरे से पूछते हैं कि आप MBBS डॉक्टर हैं, यानी लाइक एक फीमेल डॉक्टर नहीं हो सकती, बट वो जो है काफी अरसे से मशहूर हैं, और वो अब उनके नाम एज अ डॉक्टर, वो डॉक्टर मशहूर है। मुझे शायद क्वेश्चन मार्क होता है कि मैं डॉक्टर हूँ या नहीं, बट इस तरह इतना ज्यादा। देखिए, इसमें गलती किसी की भी नहीं है ना, खास तौर पर गलती सिर्फ उन लोगों की है जिन्हें लगता है कि हम रिलाई कर सकते हैं, अगर कोई साथ असिस्टेंट के तौर पर भी डॉक्टर के साथ काम करे तो ही कैन बी अ डॉक्टर। लेकिन एक फीमेल जब डिग्री के साथ आपके सामने आती है तो आप क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं, लाइक व्हाट इज दिस? ये आपका ही काम है जो हम करते हैं। अच्छा, सबसे अहम बात ये है जिसको हम ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे, वो ये कि अहम डॉक्टर के पास जाना, कंसल्ट के पास जाना, कंसर्न के पास जाना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको कोई चीज़ है, कोई मसला मसाइल है, आप बस सबसे पहले तो गूगल डॉक्टर के पास जाते हैं, वहाँ कोई सोल्यूशन नहीं मिलता तो फिर आप किसी के सजेशन पे जाते हैं। रिव्यूज़ चेक करके किसी कंसर्न डॉक्टर के पास जाना और मसलन डॉक्टर के पास जाना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर बात करेंगे, एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू वंस अगेन। होप सो कि आपने अपने दिन का आगाज बहुत अच्छे से किया होगा। अगर नहीं किया तो इस अवेयरनेस के साथ आज के दिन का आपने आगाज करना है कि आपने जो भी चीज़ आपको पता है वो उसकी इन्फॉर्मेशन किस नौयत की है, किस तरह की है, आपने उसे प्रिवेल करने की कोशिश करनी है। सदका जारिया है, जो इन्फॉर्मेशन आपको आती है उसको आगे फैलाने की कोशिश करें। ग्लोकोमा वीक इंटरनेशनल लेवल पर, नेशनल लेवल पर मनाया जा रहा है, तो बेसिकली ये काला मोतिया होता क्या है, इसकी कितनी इकसाम है, कहाँ पर आप कैटर कर सकते हैं, रिवर्सेबल बीमारी है या नहीं है, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में अपने स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्राइमेक्स फोम स्पेसिफिकली हमें इस प्रोग्राम के लिए स्पॉन्सर कर रहा है, थैंक यू सो मच। इस खूबसूरत से आउटफिट की बात कीजिए तो रिमोट का ये आउटफिट है, आपको अवेलेबल होगा इंस्टाग्राम पर, प्लस आप इनको विजिट कर सकते हैं डिफेंस वाई ब्लॉक में। और सबसे हम डिस्कस कर लेते हैं अपने स्पॉन्सर को। चेनवन हमें स्पॉन्सर कर रहे हैं इस प्रोग्राम के लिए, थैंक यू सो मच वंस अगेन। और मैंने कल भी इनका स्पॉन्सर डिस्कस करते हुए, अनाउंस करते हुए कहा था कि कोविड-19 की वजह से काइंडली डोंट गो इन मॉल्स और मार्केट्स में ना जाएं। वन स्टॉप सोल्यूशन आपके पास चेनवन की सूरत में मौजूद है, जहां पर होम एसेसरीज, होम फर्नीचर, अपैरल, तमाम वो चीज़ें जो आपको एक ही जगह अंडर वन रूफ, अंडर वन अम्ब्रेला मिल जाए, तो आपको हर जगह विजिट नहीं करना पड़ता। सबसे अहम चीज़ जो अपैरल इन्होंने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है, इनके आर्टिकल्स बहुत अच्छे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि ब्रांड में जो चीज़ मैं सबसे पहले देखती हूँ वो ये कि अगर मैं कुछ चीज़ पहनूँ, वो ड्रेसेस हों, ट्राउजर्स हों या जूते हों या कुछ भी हो, मुझे लगे कि इट मेड फॉर मी। और चेनवन की सबसे अच्छी बात मुझे यही लगती है कि आपको लगता है कि इट इज़ बेसिकली मेड फॉर यू। और काउंसलिंग जो आपको साथ साथ मिल रही होती है ड्रेसेस पहनने के लिए, तो आपको इसको विजिट करना चाहिए। इंस्टाग्राम पर भी आप इनको फिजिकल की जो भी नियर बाय आउटलेट है आप उनको विजिट कर सकते हैं, सो डू विजिट देयर प्लेस। तो प्रोग्राम में अब डिस्कस जो है वो उसको आगे बढ़ाते हैं। हम जब ब्रेक
ब्रेक में थे तो ब्रेक में भी प्रोग्राम कैरी ऑन था, हम डिस्कशन कर रहे थे इस हवाले से। डॉक्टर साहब मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि हमें सफ़ेद मोतियों को तो हमने ब्रेक से पहले डिस्कस कर लिया जहाँ तक हम कर सकते थे, लेकिन जो ग्लाकोमा है इसके बारे में लोगों को अवेयरनेस देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो अनम ने ये बताया कि एक कंडीशन ये होती है कि सफ़ेद मोतिया ग्रेजुअली जब एक्सट्रीम पे पहुँचता है तो वो काले मोतियों में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन कुछ लोगों को ये चीज़ डायरेक्ट भी होती है। जो डायरेक्ट होती है वो कौन सी किस्म होती है और उसको कैटर कैसे किया जा सकता है? ठीक है, डायरेक्ट जो है जी ये हर एज ग्रुप में हो सकता है, बच्चों से लेकर बूढ़ों तक। सो बच्चे, अब हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा कज़न मैरिजेस का रवाज है। Yes. और ये जो फर्स्ट जनरेशन बच जाती है, सेकंड भी कजन्स बच जाते हैं, जो थर्ड होते हैं ना, सेकंड जनरेशन के बच्चे आगे से, उनमें कोई ना कोई कंजेनिटल प्रॉब्लम्स होते हैं और ग्लाकोमा उसमें ऑन द टॉप ऑफ द लिस्ट है। तो इसलिए जो थर्ड जनरेशन कज़न मैरिजेस है ना वो नहीं होनी चाहिए। तो वो लोगों को पता होना चाहिए कि बहुत ख़तरनाक है, कोई ना कोई कंजेनिटल प्रॉब्लम हो जाएगा। अच्छा, दूसरा ये अनम ने जो बताया था एग्जैक्टली कि जी स्टीरॉयड अब्यूज़ बहुत ज़्यादा है। यूज़ तो एक तरफ, अब्यूज़ जो हल्की सी एलर्जी होती है आंख में, तो एलर्जी हमारे मुल्क में क्योंकि इतनी ज़्यादा हमारा ह्यूमिड और गर्म और डस्टी इन्वायरमेंट है, एलर्जीज़ आंखों की बहुत कॉमन है। और बच्चों में एक तो वो मलते रहते हैं, मलने से भी आंख का प्रेशर बढ़ जाता है। उसके बाद स्टीरॉइड्स, वो एक दफ़ा एक मरीज़ को आप दे दें स्टीरॉइड की बोतल, एलर्जी फ़ौरन हफ्ते में ठीक हो जाती है। वो पेशेंट जो है, पेरेंट्स, वो शीशी रख छोड़ते हैं फ्रिज में, ज़रा सी एलर्जी हुई, स्टीरॉइड दोबारा शुरू हो गई। और एक पेशेंट, कोई भी एक पेशेंट 2 से 3 हफ्ते लगातार अगर स्टीरॉइड आप डालते हैं आंखों में, वो जो है वो आंखों का प्रेशर बढ़ा देते हैं और काला मोतिया। अच्छा, मुझे लगता है कि आप क्या हवाले इस हवाले से कहेंगी कि ये फॉर द टाइम बिंग सोल्यूशन है, ये लॉन्ग लास्टिंग सोल्यूशन तो है नहीं। हमारे पेरेंट्स को ये रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि वक्ती तौर पर जब आपके बच्चे को आराम मिल जाता है स्टीरॉइड्स या कोई भी अगर आप सोल्यूशन वक्ती तौर पर ले रहे हैं तो उसके आफ्टर इफेक्ट्स कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकते हैं। इस पर काम करने की ज़रूरत है। डॉक्टर साहब इस हवाले से बताएगा कि हम चूँकि ये ग्लाकोमा वीक मना रहे हैं तो मैं बताना चाहती हूँ तमाम लोगों को जो हमें देख रहे हैं कि ये ऐसी बीमारी नहीं कि आप अंधे हो गए हैं, आपका कोई सोल्यूशन नहीं है। पहले ज़माने में जैसे आप बता रहे थे ब्रेक में कि 30 साल पहले ये ज़्यूम किया जाता था कि कोई इसका हल नहीं है, अभी इसका सोल्यूशन मौजूद है। जी, ग्लाकोमा जिसे काला मोतिया कहते हैं, इसका इलाज भी मौजूद है और इलाज से 100% नताइज भी आते हैं। लेकिन उसका हल क्या है? हल ये है कि काला मोतिया की वक्त पे तशखीस हो, जो कि इवन जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, डेवलप कंट्रीज़ हैं, वहाँ भी मुश्किल है। अब काले मोतिये के बेसिकली जो सिम्टम्स हैं, मीन जो अलामात हैं, वो बहुत देर के बाद मरीज़ को पता चलती हैं। वो उसका भी कसूर नहीं है, वो कसूर किसका है? वो इस सिस्टम का है। उस सिस्टम में, हेल्थ सिस्टम में वो फैसिलिटीज़ नहीं है कि हर इंसान जो 40 साल की उम्र से बड़ा हो उसका साल में एक दफ़ा आँख का मुआयना हो। अगर वो मुआयना होगा तो मुस्तनद आई स्पेशलिस्ट जो है वो उस ग्लाकोमा को पिक कर सकेगा और बीमारी को वक्त पे तशखीस कर सकेगा। अब होता क्या है, इसमें मुश्किलात क्या हैं? सफ़ेद मोतिया जैसे बताया, धुंध आ गई, मरीज़ को फ़ौरन पता चल गया और इलाज के लिए रजू कर लिया उसने। काले मोतिया में ऐसा नहीं होता। काला मोतिया क्या करता है? इसको बिनाई का खामोश कातिल भी कहते हैं। ये एक बड़ी अच्छी सी कहावत है जो बड़ी फिट करती है इसके लिए कि ये बिनाई का खामोश कातिल है। खामोश कातिल ये कैसे है कि ये बिनाई को सामने से ख़त्म नहीं करता, शुरू में कर्टन की तरह नहीं करता, ये बिनाई को साइडों से कम करता है। और आम जो लिटरेट, जो पढ़ा लिखा आदमी है, वो भी इसको शुरू में जज नहीं कर सकता, रियलाइज नहीं कर सकता। और आम जो अनपढ़ लोग हैं या कम पढ़े लिखे हैं वो तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते, जिनका डॉक्टर के साथ मुआयने का कोई सिलसिला ही नहीं होता। होता ये है कि ये बिनाई को साइडों से कम करता है, जिसे हम विजुअल फील्ड लॉस कहते हैं। मीन बिनाई का देखने का अहाता कम होता जाता है। मीन मिसाल के मेरी दोनों आंखों का यहाँ तक फील्ड है तो ये ऐसे कम होता जाएगा। ये मुझे भी नहीं पता चलेगा अनटिल अनलेस मैं डॉक्टर नहीं हूँ और आई का नहीं हूँ, और या मुझे किसी आई स्पेशलिस्ट ने नहीं बताया। एक बात, फिर ये फील्ड्स इतना कम होता जाता है कि अनटिल अनलेस आपका टनल विजन रह जाता है। मीन सारी साइडों से बिनाई चली जाती है और आपको सिर्फ एक टनल की तरह की बिनाई बचती है। अब इसमें क्या होता है? इसमें होता ये है कि मरीज को बेचारे को पता ही नहीं चला, वो तो एक्सीडेंटली या इंसिडेंटली डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसकी आंख का प्रेशर देखा, आंख की नस देखी और बाकी अलामत देखी और उसने कहा कि भाईजान आपको तो काला मोतिया है। अब मरीज को कोई अलामत भी नहीं है, अलामत
علامت تب اسے تب پتہ چلتی ہیں جب اس کا کوئی ٹیسٹ کریں گے جو کالا موتی ہے کہ تب وہ کہے گا کہ ڈاکٹر صاحب اس ٹیسٹ کے اندر جو سائیڈوں پہ چیزیں تھی وہ مجھے نظر نہیں آئیں. تو اس کا جو سب سے بڑا نقصان ہے کالا موتی کا وہ یہ ہے کسی وقت پہ تشخیص ہونا. میں نے پہلے بھی عرض کی کہ وقت پہ تشخیص ایون بہت اچھے ڈیولپ کنٹریز میں بھی مشکل ہوتا ہے, اور ہمارا سسٹم تو ابھی اتنا کیپیبل نہیں ہے کہ وقت پہ کالے موتی کی تشخیص ہر انسان کی ہو سکے. ڈاکٹر صاحب اس کے لیے ہمارے پاس سلوشن کیا ہے کہ آپ کا جب کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ہی ہم ڈاکٹر سے رجوع کرتے ہیں؟ کیوں کہا جاتا ہے کہ 6 ماہ بعد کوشش کریں کہ اپنے ریگولر ٹیسٹ کرائیں؟ کیوں کہا جاتا ہے کہ 3 ماہ بعد کم سے کم اگر کوئی مسئلہ نہیں بھی ہے تو آپ جا کے رجوع کریں ڈاکٹر سے؟ کنسلٹیشن بہت زیادہ ضروری ہے. بینگ اے کنسلٹنٹ انم آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہم کہاں پہ غلطی کرتے ہیں؟ ہمارا پرابلم یہ ہے جب ہم ایکسٹریم پہ پہنچ جائیں گے نا, وہ ٹنل جب ہمیں نظر آنا شروع ہو جائے گی تو ہی ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, یا کوئی نہ کوئی ایکسٹریم مسئلہ ہو جائے گا. کتنی دیر بعد آپ کو ڈاکٹر کی طرف رجوع کرنا چاہیے if you're having these kind of symptoms؟ پرابلم یہ ہے کہ ہمارے کنٹری میں یا ہماری سوسائٹی میں سیلف کیئر کا کانسیپٹ بہت کم ہے. ہم سیلف کیئر ایک پراپر ٹائم مانگتا ہے, ٹھیک ہے, اس میں آپ نے اپنے آپ کو دیکھنا ہوتا ہے, اپنے آپ کو ٹائم دینا ہوتا ہے. سائنس کہ آپ اپنے آپ پہ کیا کرتے ہیں. بالکل, اور یہ پورا کانسیپٹ ہے, ہمیں یہ کرنا ہوگا. اور اس میں آگے آپ جتنی بھی کیمپینس ہیں, بریسٹ اویئرنیس کیمپین ہے, اینٹی کینسر اویئرنیس ہے, اس میں گلاکوما, جتنی بھی, ان سب کا ان دی اینڈ تو حل یہی ہے کہ آپ خود پہ دھیان تو دیں کہ آپ کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. کئی بار ہم ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں, ہم انگزائٹی کا, ہمیں اتنے سارے مسئلے چل رہے ہوتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ اچھا نہیں شاید میں تو ویسے ہی تھکا ہوا ہوں یا میں نے آج کام زیادہ کر لیا تو اس لیے مجھے یہ سب ہو رہا ہے. ہاں, اگنور کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہم جب خود پہ دھیان دیں گے, خود پہ توجہ دیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ نہیں, دیر از سم تھنگ رانگ میرے ساتھ, میں نارمل یہ نہیں, میرے ساتھ ایسے ہو رہا ہے, تو اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہے. تو سب سے پہلے جنرل فزیشین کا کانسیپٹ ہونا بہت ضروری ہے. جنرل فزیشین, آپ کا کوئی بھی فیملی فزیشین ہو, آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے, ٹھیک ہے, 3 منتھلی 6 منتھلی آپ اپنا پرابلم دیکھتے رہیں, نوٹ کرتے رہیں. سیلف کیئر میں یہ آتا ہے کہ آپ نوٹ کریں کہ پچھلے ویک میرے ساتھ یہ نہیں تھا, اس ویک میرے ساتھ یہ نیا ہوا ہے. اس میں آپ دیکھ لیں بہت زیادہ سیویرٹی میں کچھ ہے تو فوراً سے کنسلٹ کر لیں, نہیں تو آپ نوٹ کر لیں. اور اس کے بعد آپ 3 منتھلی یا 6 منتھلی اپنے جنرل فزیشین کو ضرور دکھائیں. جنرل فزیشین کیا ہوتا ہے, وہ آپ کا بلڈ پریشر مانیٹر کرتا ہے, وہ آپ کا BSR مانیٹر کرتا ہے, اور جنرل فزیشین میں جنرل آئی ایگزامینیشن بھی آ جاتا ہے. جنرل آئی ایگزامینیشن میں جنرل فزیشین کے طور پہ آپٹومیٹرسٹ ہوتے ہیں, جو کہ باہر کے کنٹریز میں کانسیپٹ ہے. پاکستان میں بھی اب آہستہ آہستہ آ رہا ہے آپٹومیٹرسٹ, یہاں پہ بھی آہستہ آہستہ ڈگریز ہو رہی ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپتھلمولوجسٹ سے پہلے, کیونکہ آپتھلمولوجسٹ بہت کم ہے, آپتھلمولوجسٹ ٹو پیشنٹ ریشو تو بہت زیادہ کم ہے, مطلب جو آئیز کے اسپیسیفک کنسلٹنٹ ہیں وہ بہت کم ہے, وہ سب تو نہیں دیکھ سکتے. بٹ یہ ہے آپٹومیٹرسٹ جو ہوتے ہیں وہ بیسک لیول پہ دیکھتے ہیں, ان میں ان کو جو پرابلم لگتی ہے کہ یہ ریفر ٹو آپتھلمولوجسٹ کرنا چاہیے وہ کرتے ہیں, اور اس کے بعد آپتھلمولوجسٹ اکارڈنگ ٹو دا ڈیزیز اس کو. لیکن یہ جو ٹیکنیکلی آپ بتا رہی ہیں, آگے جانے سے پہلے جو کچھ اسٹیپ ہے, بلکہ پہلا اسٹیپ ہی اسٹیپ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے اپنی سیلف کیئر کا پہلا اسٹیپ لینا کیسے ہے. یہ چیزیں ایگزامن تب ہوں گی, آپ کو ریفر تب کیا جائے گا جب اس چیز کو ریئلائز کریں گے کہ اس بیماری کا علاج اس کنسرن ڈاکٹر کے پاس ہے, تو آپ کو دیکھنا پڑے گا. اچھا, اپنے ساتھ ساتھ ڈاکٹر سمیرہ, بچوں کو لک آفٹر کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. پیرنٹس کو یہ ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ موبائل فونس کے علاوہ بھی اپنے بچوں کی ایکٹیویٹیز کو لک آفٹر کریں, کہ پڑھ کیسے رہے ہیں, ٹی وی کیسے دیکھ رہے ہیں. میں نے بہت سارے بچوں کو ایسے کر کے ٹی وی دیکھتے ہوئے دیکھا ہے. اب وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں بس نارملی نظر صحیح نہیں آ رہا ہے, اس لیے بچے نے ایسے کیا, ویسے کر کے کلیئر نظر آتا ہے, ہمیں تو ایسے کر کے کلیئر نظر نہیں آتا. ان چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز کو لک آفٹر کر کے آپ کو ایگزامن کر کے ڈاکٹر کے پاس جانا کتنا ضروری ہے؟ بے حد ضروری ہے جی. بچے آنکھیں سکویز تبھی کرتے ہیں جب ان کو نظر کلیئرلی نہیں آ رہا. پھر وہ اگر ٹی وی ہے اس کے قریب آپ دور بٹھائیں گے, وہ آہستہ آہستہ قریب ہوتے جائیں گے. اس کا مطلب ہے اس کو دور سے نظر نہیں آ رہا تھا, وہ قریب جا رہا ہے. پھر تیسری بات, وہ آنکھیں ملتے ہیں, جھپکتے بہت زیادہ ہیں, یہ سارا فریکوینٹ بلنکنگ, ربنگ آئیز, اس کا مطلب ہے بچہ صحیح جو اس کو نظر نہیں آ رہا. تو جیسے یہ سمٹمز آپ دیکھیں, آپ کو ارلیسٹ پاسبل اچھے پیڈیاٹرک آپتھلمولوجسٹ کے پاس جانا چاہیے, ان کی نظر پراپر چیک کروانی چاہیے. پھر یہ جو جھک کے جتنا لکھنا ہے اس سے ایک تو آنکھوں کا پریشر جو ہے وہ بڑھتا ہے. لکھنا پڑھنا بچوں کی سب کی ہیبٹ ہوتی ہے, لکھنا ہے تو کتاب کے اندر سٹوپ کر کے, اب وہ سارے سر کا بوجھ, گردن کا بوجھ ساری آنکھوں پہ پڑ رہا ہے. تو اس سے نہ صرف مایوپیا بڑھتا ہے, اس سے بلکہ سکوینٹ بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے, آنکھیں جو ہے بہنگی ہونی شروع ہو جاتی ہیں,
اور اینکوں کے نمبر بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں. اچھا، تو بچوں کے پوسچر Yeah, یہ تو پیرنٹس بہت کا matter کام ہے. پیرنٹس کہتے ہیں جی ہم ٹیچرز کو جا کے کہیں گے. اب ٹیچر وہ سلیبس ختم کرائے یہ تو کہ وہ Posture ٹھیک کرائے آپ کا. کس بچے کا کرے Exactly. گی. یہ پیرنٹس کی ڈیوٹی ہے. اچھا، پیرنٹس کی ڈیوٹی ہونے کے ساتھ ساتھ اگر بچوں کی ہم بات کریں تو بچوں کو یہ چیزیں ریئلائز کرانا پیرنٹس کا ہی کام ہے کہ آپ نے کس سے سجیسٹڈ دینا ہے, پوسچر کیسا ہونا چاہیے, پڑھائی کے دوران کیا کرنا ہے, کھیل کے دوران کیا کرنا ہے, یا آپ نے گیجٹ یوز کرتے ہوئے کیا کرنا ہے. اچھا، یہ غلطیاں پیرنٹس جب کرتے ہیں تو ہم اس چیز کو کیسے ریئلائز کریں کہ یہ کالا موتیا جو ہے یہ بچوں میں بھی ہو سکتا ہے. اس کی کتنی بڑی تعداد ہے, کتنی بڑی تعداد میں آپ نے پیشنٹس کیٹر کیے ہیں جن میں بچوں میں کالا موتیا زیادہ عام ہے؟ جیسے ڈاکٹر خاقان نے کہا کہ جی اٹس انڈائگنوزڈ. اب یہ انڈائگنوزڈ ہے. ایک پیشنٹ جب آتا ہے کہ آنکھیں رب کر رہا ہے بہت زیادہ بچہ, پھر بہت زیادہ اس کی پانی آ رہا ہے آنکھوں میں, یا اس کی ویژن جو ہے وہ خراب ہے, نظر خراب ہے, یا اس کا جو مائنس کا نمبر ہے بڑھتا جا رہا ہے, تو یہ ایک آئی اسپیشلسٹ کا کام ہے کہ جی پتلی پہ لا کے پورا اس کا ریٹنا چیک کرے. اگر وہ بہت چھوٹا بچہ ہے تو وہ سیڈیٹ کر کے ان کو چیک کیا جا سکتا ہے, آنکھوں کا پریشر, اندر آنکھوں کا پردہ, یہ چیک کرنا تو یہ ایک اچھے آئی اسپیشلسٹ کا کام ہے, مسٹ ہے. اور آپ کو یہ ہی دیکھنا ہے کہ آپ نے کس آئی اسپیشلسٹ کے پاس جانا ہے. اور یہ بیسکس, یہ جرنل چیزیں ہیں, کوئی ٹیکنیکلٹیز نہیں جن کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ آپ دیکھیں اگر بچہ آنکھیں رب کر رہا ہے, پانی نکل رہا ہے, یہ وہ چیزیں عام ہیں جو کہ مجھے لگتا ہے میں زیادہ تر دیکھتی ہوں. ڈاکٹر صاحب یہ چیزیں کافی عام ہے, بچوں کی آنکھ سے پانی آ رہا ہے تو مما کہہ رہی تھی آنکھ سے پانی آ رہا ہے, بس بھائی کیوں آ رہا ہے, از اے کوسچن مارک. یہاں ہمیں دیکھنا پڑے گا بچوں میں جو گلاکوما ہے اس کی کتنی بڑی تعداد آپ نے دیکھی ہے, ریشو کیا ہے پاکستان میں؟ اچھا، جو گلاکوما کالا موتیا بچوں میں تناسب کافی زیادہ ہے, صحیح, کافی زیادہ ہے. اور جو پریشانی والی بات یہ ہے کہ جو ایڈلٹ ایج میں یا بڑی عمر میں کالا موتیا ہے اس کے علاج کے نتائج کافی بہتر ہیں اور اس کے علاج کے طریقے بھی کافی مؤثر ہیں. لیکن بچوں میں جو کالا موتیا جو پیدائش کے بعد یا پیدائش کے کچھ عرصے کے بعد ہونا شروع ہوتا ہے اس کی سیویرٹی مین, اس کا تناسب اور اس کا علاج وہ دونوں مشکل ہے. اس سے آنکھ کی بینائی کے جانے کا عنصر کافی زیادہ ہے, لیکن اگر وقت پہ علاج کیا جائے اور وقت پہ تشخیص ہو تو ایٹ لیسٹ ہم بینائی کو بچا سکتے ہیں. لیکن اس میں اگر آپ کمپیئر کریں کہ بڑی عمر کے کالے موتیے اور بچوں کے کالے موتیے کی تشخیص اور علاج, تو بچوں میں کالے موتی کی تشخیص مشکل بھی ہے. جیسے ڈاکٹر سمیرہ نے کہا کہ بچوں کو بے ہوش کر کے معائنہ کرنا پڑتا ہے اور پھر اس کا علاج بھی مشکل ہے اور علاج لمبا ہے, اور علاج کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس کے اتنے اچھے ابھی نتائج نہیں ہیں جتنے بڑوں میں کالے موتیے کے علاج کے نتائج ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ اس کا علاج نہ کیا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا علاج اور زیادہ تندہی سے کیا جائے تاکہ جتنی بھی بینائی کو بچا سکے اس کو بچائیں, نہ کہ اس کو ہاتھ چھوڑ کے گھر پہ بیٹھ جائیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ آیا یہ ہوتا ہے ایسے؟ میں آپ کو سچی بات بتاؤں, بہت سارے پیرنٹس یہ کرنا چاہتے ہیں ڈیو ٹو فائنینشیل اور اکنامیکل ایشوز. مالی مسائل بھی ہیں, مریض کو دوائی خود خریدنی پڑتی ہے. کالے موتیے کی دوائی سستی دوائی نہیں ہے, عام آدمی کی افورڈیبلٹی میں نہیں ہے. اور دوسرا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ آیا کالے موتی کی دوائی عام دوائی کی طرح ہے جو آپ نے 1 مہینہ کھا کے چھوڑ دینی ہے یا ڈال کے چھوڑ دینی ہے؟ نہیں. کالے موتی کی دوائیں تو عموماً پوری عمر ڈالنی پڑتی ہیں, ٹھیک ہے. اور ان دوائیوں کا اپنے بھی نقصان دہ اثرات ہیں. جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ سٹیرائڈ سے انسان کی جان بچائی بھی جاتی ہے اور سٹیرائڈ سے انسان کی بیماریاں بھی پیدا ہوتی ہیں. تو انسان کی جو بھی چیز بنی ہوئی ہے اس دنیا میں اس کے نقصانات ضرور ہیں. انسان کی بنی ہوئی چیز میں پرفیکشن نہیں ہوتی, پرفیکشن صرف اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں میں ہے. تو پھر صرف یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ بچوں میں کالے موتیے کی تشخیص ہو جائے, تھوڑا سا لگ کے علاج کریں. علاج مشکل ہے, علاج لمبا ہے, لیکن اس کے علاوہ حل نہیں ہے. اور علاج کے نتائج اگر آپ کوشش کریں اور اچھے مستند ڈاکٹر سے علاج کرواتے رہیں اور وہ اس کے مین پیرامیٹرز, وہ پیرامیٹرز کا مطلب میں کہہ رہا ہوں وہ سٹینڈرڈ مینٹین رکھے جو انٹرنیشنلی اس کا سٹینڈرڈ ہونا چاہیے, تو بچوں کی بینائی کو بچایا جا سکتا ہے. کیونکہ اب کافی طریقہ علاج آ گئے ہیں جس سے بینائی بھی بچ سکتی ہے اور فیوچر میں وہ بچہ اپنی آنکھوں سے اپنی زندگی کے روزمرہ کے کام کرنے اور پڑھائی اور تعلیم مکمل کرنے کے قابل ہو سکتا ہے. اچھا, ایڈوانسمنٹ وی آر لونگ ان 21st سینچری, تو ٹیکنیکالوجی جتنی بھی ہمارے پاس موجود ہے
ٹیکنیکل چیزوں کو ڈسکس تو ہم نے کر لیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ریئلائز کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے کہ اب وہ زمانہ نہیں ہے کہ میں پروگرام کروں اور آپ کو ڈرا دوں نہیں کالا موتیا بہت پریشان کرتا ہے, سفید موتی سے یہ ہو سکتا ہے, آنکھوں کی بینائی جا رہی ہے. تو یہ ہر چیز کا سلوشن اس وقت ایڈوانسمنٹ میں ہمارے پاس پاکستان میں ساتھ ساتھ انٹرنیشنل لیول پہ بھی موجود ہے. بہت سارے سرجنس دے آر ورکنگ ویری گڈ, دے آر ایکسپرٹیز ان دیئر آن کائنڈ آف فیلڈ, لیکن ہمیں ریئلائز کرنا ہے کہ ہم بینگ اے پیرنٹ کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں, کس پوائنٹ پر آ کر ہمیں اس چیز کو ریئلائز کرنا ہے کہ اپنے بچے کو یہ مسئلہ ہے, وہ اسے سفر کر رہا ہے, کہاں پر غلطی کرتے ہیں. ہم کیسے کنکلوڈ کریں گے آپ اس چیز کو کہ ہمارے پیرنٹس گھروں میں بچوں کو, بڑوں کو یا کسی بھی ایج فیکٹر کے بچے تو بچے ہوتے ہیں, ہم کہاں غلطی کر رہے ہوتے ہیں, کس پوائنٹ پر آ کر ہمیں ریئلائز کرنا چاہیے کہ ابھی ایگزامن کرنے کے پوائنٹ پر آ گیا. اچھا, اس میں ایک چیز میں ایڈ کروں گی, غلطی کہاں کرتے ہیں نا, غلطی سب سے پہلے ہم اپنے آپ کے ساتھ کرتے ہیں. ہم جن چیزوں سے بچوں کو بچانا چاہتے ہیں نا, ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ بچوں کے لیے نقصان دہ ہے اور یہ بھی پتہ ہے کہ ان کو بچانا بھی ہے, بٹ ہم خود وہ کام بچوں کے سامنے کر رہے ہوتے ہیں. پیرنٹس کے لیے سب سے امپورٹنٹ, میں خود بینگ اے پیرنٹ, مدر آف 2 kids, میں سب سے پہلے یہ خیال رکھوں گی اپنے پہ اگر میں بات لاؤں کہ میں بچوں کے سامنے, میں چاہتی ہوں کہ وہ موبائل نہ یوز کریں, میں ان کے سامنے, میرے لیے موبائل یوز کرنا بہت ضروری ہے. میرے بہت سے کام موبائل فون پہ ہوتے ہیں جو اور کسی طرح نہیں ہو سکتے. بہت سی چیزیں ایڈوانسمنٹ آ گئی ہے, میں پیشنٹس کئی بار آن لائن چیک کرتی ہوں, وہ سب چیزیں میں نے کام کرنا ہے, لیکن میں اپوائنٹمنٹ دوں پیشنٹس کو جو میں نے آن لائن چیک کرنا ہے یا جو بھی میں نے واٹس ایپ پہ فرینڈ سے کنورسیشن کرنی ہے, سب کچھ بچوں کے علاوہ کر لوں. ٹھیک ہے, اس بچے جب پڑھ رہے ہوں, بچوں کی جب کوئی ایکٹیویٹی کر رہے ہوں, ان کو کھیلنے پہ لگا, بچوں کے سامنے آپ وہ کام نہ کریں. اچھا, اس کی مثال ایسے ہے کہ آپ جو کہتے ہیں بچے وہ نہیں مانتے, بچے آپ جو دیکھتے ہیں بچے وہی مانتے ہیں. تو آپ کو یہ چیز اگزامپل کے طور پر امپلیمنٹ کرنی پڑے گی اپنی لائف میں, تبھی بچے آپ کو فالو کریں گے. ڈاکٹر سمیرہ کیسے کنکلوڈ کریں گی, والدین کو کیا سجیسٹ کریں گی کہ خدا را غلطی مت کریں, سوچیں اس چیز کو کہ یہ بینائی کا معاملہ ہے, کوئی عام معاملہ نہیں. بالکل جی, ساری عمر ہم نے ان آنکھوں کو ہی ساتھ لے کر چلنا ہے, تو اس کا جو تحفظ ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا بےحد ضروری ہے. ایک امپورٹنٹ جو رول ہے وہ ہے جی کہ 30 منٹ یا 40 منٹ بعد, اب یہ ورچوئل کلاسز ہو رہی ہیں ہر جگہ, آن لائن کلاسز, تو اپنے بچوں کو 30-40 منٹ بعد اٹھا دیں کمپیوٹر کے آگے سے. باہر ریسرچ کہتی ہے کہ سورج کی روشنی اور اس میں جانا باہر اور کھیلنا آنکھوں کی صحت, جسمانی صحت کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. 2 گھنٹے روزانہ باہر بچوں کے ساتھ آپ خود ٹائم نکالیں اور لے کے کھیلیں, تو اینکوں کے نمبر بڑھنے بند ہو جائیں گے, ان کی صحت اچھی رہے گی, کھیلیں گے تو آف کورس صحت اچھی رہے گی اور آنکھوں کے مسئلے حل ہو جائیں گے. تھینک یو سو مچ تھری آف یو, بہت پروڈکٹیو ڈسکشن رہی ہے. میں نے کنکلوڈ کرنے کی کوشش کی بہت ساری چیزوں کو, لیکن ایک چیز مس کر دی, نیند. سونا بہت زیادہ ضروری ہے, کرنا آپ نے کچھ بھی نہیں ہے. رات کو اگر آپ ٹائم سے سوئیں گے, صبح آٹومیٹیکلی 5-6 بجے آپ کی آنکھ کھل جائے گی. اور یہ بات ان لوگوں کے لیے جنہوں نے صبح دیکھی نہیں ہے, جو اٹھتے دوپہر کو یا شام ہو جاتی ہے. تو صبح اٹھنا کتنا زیادہ ضروری ہے, اس کی ایگزامپل ایسی ہے کہ رات کو آپ ٹائم سے سوئیں. زیادہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, رات کو ٹائم سے سوئیں گے تو خود بخود ہی آپ کی روٹین بہتر ہو جائے گی. اس میں ایڈ کر دوں, جی شور. صرف جو لوگ رات کو یہ سیل فون دیکھتے ہیں نا, اس سے نیند اڑ جاتی ہے. وہ کیوں اڑ جاتی ہے کہ ہماری باڈی میں ایک ہارمون نکلتی ہے میلاٹونن, اور اگر وہ آپ کی نیند کا جو آپ کا ہمارا سارا کو بایولوجیکل کلاک ہے, اگر عادت آپ کو 9 بجے سونے کی ہے یا 10 بجے اور آپ اس وقت بیٹھ جائیں ویڈیو دیکھنے, تو وہ جو برائٹ لائٹ کے لیے نیند اڑ گئی, میلاٹونن نہیں نکلے گی. اور پھر آپ نہیں کہہ سکتے کہ ساری رات نیند کیوں نہیں آتی. بھائی فون آپ کا دشمن ہے, رات کے ٹائم, دن میں یوز کریں کوئی مسئلہ نہیں. تو نیند کے لیے میرے پاس ایک ٹوٹکا ہے آج کا سیگمنٹ جو کہ پروگرام میں ہم ایڈ کرتے ہیں, اجازت ہے آپ لوگوں سے شیئر کر لیتی ہوں. نیند کی کمی کا شکار جو لوگ ہیں انہوں نے کرنا کچھ بھی نہیں ہے, خشخاش کا تیل لینا ہے اور اس کو اپنے کن پٹی پہ ملنا ہے, اور اس کو ملنے کے بعد آپ نے مجھے بتانا ہے کہ 2 دن تک آپ کو نیند کیسے آئی ہے. اور یہ بڑا اچھا ٹوٹکا, مطلب میں اپنی پروڈیوسر سے بڑی امپریس اس معاملے میں کہ بڑے اچھے اچھے ٹوٹکے ڈھونڈ کے لے کے آتی ہے, صرف اس لیے کہ آپ کو اچھی نیند آ جائے, آپ کے دانت سفید ہو جائیں, آپ کا رنگ اچھا ہو جائے. تو یہ ساری چیزیں آپ نے امپلیمنٹ کر کے مجھ سے فیڈ بیک شیئر بھی کرنا ہے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سوہا افضل کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور کائنڈلی کووڈ-19 کی وجہ سے پریکاشنز ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.